बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम इंग्लैंड। जनाब, आज मेरे मेहमान हैं तनवीर ज़मान ख़ान साहब। कई बार तशरीफ़ ला चुके हैं, किसी तारीफ़ का मुहताज नहीं है और इनका तल्लुक़ लाहौर से है। पाकिस्तानी सियासत पर गहरी इनकी नज़र है। तो आज हम इनसे सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है और ख़ास तौर पर कल जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ है या पाकिस्तान में हुआ है, तो उस पर इनकी राय को जानने की कोशिश करते हैं। तो तनवीर साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब। अच्छा जनाब, आपके मुल्क में क्या हो रहा है पता नहीं चलता, हर घंटे बाद कोई नई चीज़ आ जाती है। तो मुख्तसरन ये बताएं कि कल जो कुछ हुआ है इस पर आपकी क्या राय है? जी हाँ, ये खबरों के एतबार से पाकिस्तान बड़ा गर्म मुल्क है जी। पाकिस्तान में बड़ी नई नई चीज़ें आती हैं, बल्कि अब तो कश्मीर से भी नई न्यूज़ आ रही होती हैं। ख़ासतौर पे कल देख रहे थे यासीन मलिक का भी उम्र कैद की जो दोहरी सज़ा हुई है। तो न्यूज़ तो हर तरफ उस खित्ते में न्यूज़ ही न्यूज़ है। असल में गरीबों के बर्तन जो है ना वो आपस में बहुत टकराते हैं। तो ये गरीबों के बर्तन हैं जो टकराते हैं। तो वहाँ अच्छा। पे जहाँ गुर्बत होती है वहाँ पे इकोनॉमी भी डिपेंडेंट होती है और वहाँ पे तमाम चीज़ें उसी तरह से हो रही होती हैं। तो पाकिस्तान भी एक उसी तरह का एक उसी चीज़ का एक शाखसाना है जहाँ पे कि इकोनॉमी, सियासत, कल्चर सब चीज़ें डिपेंडेंट हैं। बाज़ चीज़ें एस्टेब्लिशमेंट पे डिपेंडेंट हैं और बाज़ एक के अंदर एक नौबादियाती जो एक विरासत है उस हवाले से गैर मुल्कों के ऊपर डिपेंडेंट है। तो ज़ाहिर है उस हवाले से एक कोई जो है ना नई-नई चीज़ें और एक बड़ा एक तहलका ख़ेज़ लोगों के लिए थ्रिलिंग और एक हैरान करने वाली, चौंका देने वाली वो न्यूज़ पाकिस्तान वगैरह जैसे खित्तों में आजकल बहुत होती हैं। इसमें लोग कहते हैं ना कि अगर देखा जाए मुत्तहिदा हिंदुस्तान में भी जो हमले होते थे उसी तरफ से, जिसको सरहद कहते थे या आजकल के कहते हैं, उसी तरफ से होते हैं। और इस बार भी जो हमला हुआ है उधर ही से हुआ है, तो ये हमला तो एक लिहाज से नाकाम हो गया, क्या कहते हैं आप? जी हाँ, जब जहाद के साथ लेस हमला होता है तो वो उधर से ही होता है। तो ये जहादी हमला था तो ये जहादी हमले तो उधर से ही होते हैं। क्योंकि उधर ना, उधर जहाद के साथ जो है ना लोगों की सवाल रगबत ये है, बहुत ज़्यादा है। तनवीर साहब, सवाल ये है भाई, क्या ये महमूद गजनवी की तरह 17 हमले करेंगे या एक ही पर इत्तेफाक करेंगे? देखें जी, ये तो पता नहीं है, ये तो अब उनकी स्ट्रेंथ के ऊपर है क्योंकि वो खुद भी कोई इतने इंडिपेंडेंट नहीं है। वो खुद भी बहुत सी चीज़ों के ऊपर, एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, कुछ ताकतों के ऊपर डिपेंडेंट है। तो इसलिए वो कहाँ तक जा सकते हैं, क्या कर सकते हैं, ये तो अब वक़्त के साथ ही पता चलेगा कि वो क्या कर सकते हैं। लेकिन है कि ताहाल जो है, उन्होंने जो एक सारा बयानिया बिल्डअप किया है, मैं इसको उस एक कामयाबी और नाकामी के पहलू से नहीं देखता। जिस तरीके से इमरान खान खुद भी अपनी तमाम जो अपनी मूवमेंट चला रहे हैं वो उसको अपने एक सियासत और उस हवाले से कह नहीं रहे होते। तो मैं भी उसको उसके एक इम्पैक्ट के हवाले से देखता हूँ कि मुल्क के लोगों के ऊपर, उनकी ज़हनियत के ऊपर क्या इसके असरात मुरतब हो रहे हैं और इससे किस किस्म का फ्यूचर डिटरमिन होगा। ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है कि अगर वहाँ पे आप लोगों को एक जिहादी नैरेटिव के ऊपर और एक इस किस्म के एक गैर मुल्की सारे एक फ़ियर के साथ वो फ़ियर दिखा के लोगों का माइंडसेट बना रहे हैं और आपके पास उसके बाद सर्विस के लिए कोई ऐसा ना प्रोग्राम है, ना एजेंडा है, ना ही कोई ऐसे आपने कोई ऐसी कोई अपनी पॉलिसी लोगों को दिखाई है कि जो आप उस किस्म के एक एक गैर मुल्की और उससे आप एक जंग करेंगे। और फिर ख़ास तौर पे एक जब आप एक जिहादी एक पॉइंट ऑफ व्यू से एक मूवमेंट को चला रहे हैं कि आपने लोगों को उस सियासी मूवमेंट से हटा के उसको जिहाद बना दिया। तो जिहाद तो हमारा मुल्क जो है पाकिस्तान वो ऑलरेडी 40 साल से एक जिहादियों की जद में था और हत्ता कि उसने पूरी सोसाइटी के अंदर एक जिहादी एलिमेंट सारा जो है ना उसकी परवरिश की है। तो अब अगर उसको कंट्रोल किया गया तो थोड़ा बहुत तो उसको इन्होंने दोबारा उसको उठाने के लिए उसको जिंदा किया दोबारा और उसको एक जिहाद बना दिया। और वो एक लोग अब आपने कल देखा जलसे के अंदर जो औरतें आई थी, जो बंदे थे, वो कह रहे हैं हम जिहाद के लिए आए हुए हैं। उनको नहीं पता किस किस्म का जिहाद है, क्या तब्दीली करनी है, बस जिहाद के लिए आए हुए हैं। तो ये जो एक सॉरी ये जो एक नुक्ता नज़र है जो कि एक रिएक्शनरी मिजाज, रिएक्शनरी सोच को वहाँ पे परवान चढ़ाएगा, ये मैं समझता हूँ एक खतरनाक एलिमेंट है जो कि पाकिस्तान की और खित्ते की जो एक सियासत और वहाँ का एक समाजी माहौल है उसके अंदर तंग नजरी
اور ایک انٹالرنس میں اضافے کا سبب ہوگا. آلریڈی اس سیاست سے جو کہ عمران خان کی سیاست تھی سے ایک انٹالرنس اور لوگوں کے اندر ایک جو عدم برداشت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اچھا تنویر صاحب، ایک بات یہ ہے کہ آپ نے جہاد کا ذکر کیا، ظاہر ہے کہ جو عمران خان کو مختلف نیریٹو ہیں کہ ان میں سے ایک یہ بھی ہے. تو ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کا تعلق ٹوٹ گیا، لیکن آپ جانتے ہیں کہ تعلق ہے وہ بھی ٹھیک ہے. اور یہ جو ابھی نیریٹو جہاد کا ہے جس کا آپ نے بڑے رائٹلی ذکر کیا، اور یہ بھی تو نیریٹو انہی کا ہے نا، وہ تو کتنے سالوں سے چل رہا ہے. یہ نہیں کہ پاکستان کی اب فنڈامنٹل جو پالیسی ہے جہاد کا، اس کا بڑا کلیدی کردار ہے. تو دوسرے لفظوں میں جو جہادی کلچر تھا یا جہادی نیریٹو کمزور ہو رہا تھا، تو عمران خان نے اس کو دوبارہ مضبوط کر دیا. تو ہی اسٹل سرونگ ان اے وے سرونگ دی اسٹیبلشمنٹ. اسٹیبلشمنٹ کے علاوہ جو بیانیہ ہے وہ بیانیہ اپنے طور پہ صرف اسٹیبلشمنٹ کو سرسر نہیں کر رہا، بلکہ پورے مائنڈ سیٹ کو جو ہے نا وہ اسٹرینتھن کر رہا ہے. وہ مائنڈ سیٹ جو کہ افغانستان میں طالبان کا ہے، وہ مائنڈ سیٹ جو کہ انتہا پسندوں کا، شدت پسندوں کا ہے. اگر وہ سارے کا سارا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ اگر آپ جہاد کا نام لے لیتے ہیں تو وہ سارے کا سارا وہاں پہ اسٹرانگ ہوتا ہے، اور آپ الٹیمیٹلی آپ کی سپورٹ جو ہے وہ سارے ایک اس ایلیمنٹ کی طرف جا رہی ہوتی ہے جو کہ وہاں پہ انتہا پسندی کو پروان چڑھانا چاہتا ہے. اور وہاں پہ انٹالرنس مطلب ہے، انٹالرنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ الٹیمیٹلی آپ جہاد کے نام پہ ایک سوسائٹی کو ایک ایسی جگہ پہ لے کے جا رہے ہیں جہاں پہ آپ یہ ایک نیریٹو اور لوگوں کا مائنڈ سیٹ بلڈ کر رہے ہیں کہ جی ہم مسلمان لوگ جو ہیں ہم کسی کے ساتھ رہ نہیں سکتے. اس کو آپ نے ملک کے اندر لے آئے کہ آپ نے وہاں سے مذہب کو ہٹا کے آپ نے سیاست کے اندر بھی یہ بات ڈال دی کہ ہم اپنے نقطہ نظر سے ہٹ کے ہم کسی اور نقطہ نظر کے ساتھ بھی نہیں رہ سکتے. یعنی ہم سیاست کے اندر بھی وہ ٹالرنس جو مذہب کے ساتھ ہم نے اٹیچ کی ہوئی تھی وہ ہم نے سیاست کے اندر بھی ڈال دی کہ ہم ایک عدم برداشت کے لیے سیاست کو بھی جو ہے نا سیاست بھی ایک پیمانہ بنا لیا کہ ہم اس کے ساتھ بھی نہیں رہ سکیں گے. تو یہ ایک اپنے طور پر مثلا بڑی افسوس کی بات ہے کہ وہاں کی ریاست جو ہے وہ ایک ریئیکشنری ریاست بن رہی ہے، اور ہم لوگوں کو جن کو ہم بظاہر ان کے حقوق کی بات کر رہے ہیں لیکن ہم اصل میں تو وہاں پہ جو ایک تنگ نظری اور عدم برداشت ہوئے نا اس کے اندر ایک اضافے کا سبب بن رہے ہیں. اکانومی بھی ہوتی رہے گی. اصل چیز ہے کہ آپ ایک ایسی ایک اکانومی تو جب ہوگی تو ہوگی، آپ کی پالیسی ہوگی تو اکانومی ہو جائے گی، لیکن آپ اگر پوری سوسائٹی کو اس قسم کی تنگ نظری میں دھکیل دیں گے تو پھر تو اکانومی تو دور کی بات ہے، آپ ایک سیولائزڈ معاشرہ کہلانے کے قابل بھی نہیں رہیں گے. حتیٰ کہ آپ ایک بہت زیادہ پسماندگی کے اندر سے چلے جائیں گے، تب لوگ آپ کو جوتیاں مارنے کے علاوہ اور آپ کا کوئی حل نہیں رہے گا. تو یہ صورتحال لے جانے کے لیے میں سمجھتا ہوں یہ اس قسم کے کام جو ہیں ان کے کانسیکوینسز سے لوگ آگاہ ہیں یا نہیں ہیں یہ مجھے علم نہیں، لیکن ہم بہرحال ہم جا اسی طرف رہے ہیں. تنویر صاحب، انٹالرنس کا آپ نے ذکر کیا اور ہیٹریٹ جو ہے پروموٹ کیا عمران خان صاحب نے، ٹھیک ہے جی. اور یہ جو نا ٹو ڈیوائڈ دا سوسائٹی، پاکستانی سوسائٹی، تو ڈویژنس ود ان دا سوسائٹی آلویز سوٹس دی اسٹیبلشمنٹ. اور پھر وہ جو ہے نا آپ افغانستان کا بھی آپ نے ذکر کر دیا، آپ نے تھوڑا سا ذکر یاسین ملک کا بھی کر دیا. یہ جو نیریٹو آپ یہ بلڈ کر رہے ہیں جہاد کا، تو کیا کہ یہ صورت نہیں بن سکتی کہ کشمیر کے معاہد کو دوبارہ گرم کر دیا جائے جہاد کے نام پر، یاسین ملک کے نام پر، یعنی کہ وہ اللہ تعالیٰ پہ ہم کبھی کریں گے. اور پھر یہ ہے کہ ودن اس کو چھوڑ کر بھی آپ دیکھیں کہ جو گروپس ہیں، جو جہادی گروپس ہیں یا مذہبی گروپس ہیں، وہ بھی تو ایک جہاد کے اسلام کے نام پر یا جہاد کے نام پر وہ بھی انٹالرنس کو اور ایکسٹریمزم کو بڑھا دے رہے ہیں. تو عمران خان کی گیم جو ہے نا بڑی خطرناک ہے، ناٹ اونلی فار دا ریجن بٹ فار پاکستانی سوسائٹی ایز ویل. دیکھیے آپ نے جو بات کی نا کشمیر کے اوپر حملہ آور ہو سکتے ہیں، دیکھیے اب آپ کو یاد ہوگا کہ خادم حسین رضوی لبیک کا جو تھا وہ آئی ایم ایف کے حوالے سے اس کا موقف ہوتا تھا کہ جی ہمیں اقتدار دیں، قرضے اتارنا تو بڑا آسان ہے، قرضے ان کو کہو جاؤ جی لے لو ہم سے قرضے، ہم نہیں دیتے آپ کو. یہ غزنوی غوری کس لیے رکھے ہوئے ہیں، یہ ہم نے ایٹم بم کس لیے رکھا ہوا ہے. تو یہ ایک اپنے طور پہ اس کا مطلب ہے کہ آپ اصل میں تو اس لوٹ مار مال غنیمت کے آپ اسی مائنڈ سیٹ کے اندر ہیں جو صدیوں پہلے ہوا کرتا تھا کہ آپ جو کچھ لوٹ کے لے آئے وہ آپ کا ہو گیا، آپ نے بانٹ لیا. اب یہ آپ جو آپ کے انٹرنیشنل ڈیٹس ہیں جو آپ نے لیے ہوئے ہیں انٹرنیشنل اداروں سے، آپ اس کے اندر اس کا ایک جو مینرز، اس کا جو ایک اس کے اپنے ایتھکس ہیں، کیونکہ وہ بھی ایک لوٹ مار ہے، وہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ یہ آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک یہ ساری دنیا کو کس طریقے سے اپنا غلام بناتے ہیں، وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے. لیکن ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک اپنے طور پہ آپ اگر اس سیولائزڈ مینرز سے سارے آپ ہٹ جائیں گے تو ظاہر ہے کہ دنیا کے اندر آپ کی کیا اوقات اور وقت ہوگی کہ آپ وہاں پہ لوگوں کے اندر آپ کی کوئی سے ہوگی اور آپ کچھ سلسلہ ہوں گے. تو یہی چیز جو ڈیولپ ہو رہی ہے
یہ کشمیر کے لیے بھی ہوگی کہ آپ ایک دم ایک جہاد کے لیے، آپ کو جہاد کا مطلب ہے کہ آپ جب آپ کے پاس طاقت آپ کو محسوس ہو کہ آپ کے پاس اتنی طاقت ہے کہ آپ کافروں کو یا غیر مسلموں کو یا اپنے مقبوضہ علاقوں کو لینے کے لیے جب آپ کے پاس طاقت ہو آپ حملہ آور ہو جائیں. اس لیے آپ بس اس انتظار میں ہے کہ جیسے ہی طاقت ہو ہم حملہ آور ہو جائیں. اب اگر آپ کے پاس ایٹم بم ہی ہے تو اب آپ کس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس طاقت ہے آپ حملہ آور ہو جائیں. تو یہ ساری چیزیں ایک رسک پیدا کر رہی ہوتی ہیں جو ایک اس وقت کی کنٹمپریری جو دنیا کے اندر سارا ایک ویو ہے پاکستان کے حوالے سے کہ اس کا جو نیوکلیئر ہونا خطرناک ہے وہ اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ اٹیچ ہے. اگر یہ مائنڈ سیٹ پروموٹ ہوتا ہے تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ وغیرہ جو یہ اصل میں دوسری پارٹیوں کو عمران خان کہہ رہا ہے جو پوائنٹ آف ویو پی ٹی آئی دے رہی ہے وہ تو بنیادی طور پہ وہ پوائنٹ آف ویو ہے جس کے تحت پاکستان کی ریاست جو ہے وہ خطرے کا لاحق ہو جاتی ہے، جس خطرے کو اصل میں امریکی اور یا دوسرے سپر پاور یا ویسٹرن ممالک جو ہیں وہ تیسری دنیا کے لوگوں کو قرار دے رہے ہیں. تو یہ تو ایک خطرے کو انوائٹ کرنے والی بات ہے. آپ بجائے اس کے کہ آپ ایک ماڈریٹ سوسائٹی بنائیں، آپ ایک ٹالرنٹ سوسائٹی بنائیں، ایک سویلائزڈ معاشرہ بنائیں جہاں پہ ایک آزاد ریاست ہو، لبرل ماحول ہو، تاکہ آپ ان کے ساتھ کمپیٹیبل ہوں، وہ آپ کے ساتھ بزنس کریں. آپ ان کو کفار قرار دے کے ان کے ساتھ جو باؤنڈری بنا رہے ہیں اس سے تو آپ ایک نفرت اور دوری کا ایک ریلیشن جو بنا رہے ہیں. یہ تو ایک خطرناک انویٹیشن ہے کہ آپ اپنی ساری اسٹیبلٹی کو ہر وقت آپ سیکورٹی اسٹیٹ کے طور پر بھی چلاتے رہیں گے. اچھا، یہ جو نیریٹو عمران خان نے پروموٹ کیا اور بہت سے ان کے جو فالوور ہیں اس پر یقین کر رہے ہیں کہ امریکہ نے سازش کر دی اور پتہ نہیں کیا خطرہ پیدا ہو گیا تھا، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا سچ مچ امریکہ کوئی حملہ کرنے والا تھا یا پاکستان کے لیے کوئی خطرناک بات کر رہا تھا، سازش کر رہا تھا؟ وہ تو خیر میں سے ایسی بلشٹ ہے، وہ تو ان کا موقع سارا اس کے اندر کوئی حقیقت وغیرہ نہیں ہے. وہ تو اگر کسی تھرڈ لیول کے فورتھ گریڈ کے کسی افسر نے کچھ کہا بھی ہے وہ ایک نارمل سی چیز تھی. اس کو انہوں نے عمران خان بڑا کلیور آدمی، اس نے ان کی چیزوں کو بڑا چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بھی. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ وہ سی این این پہ کوئی چھوٹا سا کوئی انٹرویو تھا، کوئی چھوٹی سی اینالسٹ نے کسی نے وہ ہلکا سا کچھ پاکستان کے بارے میں ریز کیا، اس نے اس کو بھی استعمال کر لیا کہ دیکھیں ثبوت مل گیا، فلاں چیز کا دیکھیں ثبوت مل گیا. یہ ایک اصل میں چیزوں کو استعمال کر کے سادہ لوگوں کے دماغ کے اندر چیزوں کو بٹھانے کا ایک سلسلہ ہوتا ہے جو عمران خان اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کافی ماہر ہیں. اور وہ اس قسم کی جو ایک خوفناک انفارمیشن، ایک خوفناک اور ویک انفارمیشن ہوتی ہے، اس ویک کو طاقتور انفارمیشن بنا کے دکھانے میں بڑے ماہر ہیں. جس کا کوئی سر پاؤں نہیں ہوتا اس چیز کے سر پاؤں بنا دیتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ مثلا پہلے تو کہا جاتا تھا کہ آرمی دخل دیتی ہے اور یہ آرمی کا لاڈلا ہے، تو اب تو نظر آتا ہے کہ سپریم کورٹ کا بھی لاڈلا یہی ہے. دیکھیں جی، ہماری اسٹیبلشمنٹ ساری کی ساری انکلوڈنگ جوڈیشری، یہ ساری کی ساری بڑے ناقابل اعتبار ادارے ہیں. یہ اپنے مفادات کے حوالے سے دائیں بائیں ہوتے رہتے ہیں. انہوں نے جو پاکستان میں ایک گیم چلا رکھی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ گیم اپنے طور پہ بڑی خطرناک گیم ہے کہ اس کے اندر انہوں نے نمبر ایک آپ دیکھیے کہ سیاست دانوں کو اتنا گندا کر دیا ہے کہ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ چند سیاست دان ہیں، یہ ساری بربادی کا سبب یہی ہیں. لوگوں کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف نگاہ ہی نہیں جاتی. ہر سیاست دان جلسے میں پہلے فوج کا نعرہ لگاتا ہے. دنیا میں کہیں دیکھا آپ نے کوئی فوج کا نعرہ لگائے؟ دنیا میں کہیں دیکھا آپ نے کہ وہ اپنے جنرل کا؟ ہمیں تو یہاں پہ برطانیہ میں رہتے ہوئے 35 سال ہو گئے مجھے تو آج تک نہیں پتا کہ برطانیہ کا کمانڈر ان چیف کون ہے. لیکن وہاں پہ ہر بچے کو علم ہے کہ جی پاکستان کا کمانڈر ان چیف کون ہے، وہاں کے آنے والے جنرلز کون ہیں اور ان کے مفادات کیا ہیں، ان کی آپس میں کنٹرڈکشن کیا ہے، کون کس کو پچھاڑنا چاہ رہا ہے اور کس کو لے کے آنا چاہ رہا ہے. مطلب ہے کہ آپ نے ایک ایسا ادارہ بنا لیا ہے جو کہ اصل میں پوری ایک سیاسی پارٹی ہے جو کہ مکمل طور پہ ساری سیاست میں اور ساری چیزوں میں پارٹیسپینٹ ہے. تو اسی طرح سے عدلیہ بھی ہے. اگر یہ سارے ادارے اس طریقے سے پاکستان کے معاملات میں دخل دیں گے، سیاسی پارٹیاں تو ایسے برائے نام ہے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے ہیں. یہ فراڈ ہے یہ سارے کا سارا. اس کا کسی ایسی حقیقت سے ان کے پروگرام سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ سارے کا سارا اسٹیبلشمنٹ کا کیا درا ہے جو میں ان کو خوش کرنے کے لیے. اس ناظر میں پوچھ رہا ہوں، پہلے بھی عدلیہ بہت مہربان رہی ہے عمران خان پر مختلف انداز میں. دیکھیں کوئی بھی وہ خواب بنی گلا کہ اس کا محل کے بارے میں تھا، اس نے کہا جی کوئی بات نہیں ہے یہ کر دو وہ کر دو. آپ جانتے پوری ہسٹری ہے تھی. لیکن کل بھی جو کچھ ہوا بھی، اگر انہوں نے حکومت کا کام تھا بھی گڑبڑ کو روکنا، اسپیشلی عمران خان کا جو 2014 کا عملہ تھا جس پر اس نے پی ٹی وی پر بھی قبضہ کر لیا تھا اور بھی بہت سی خرابی کی تھیں، اس تفصیل سارے جانتے ہیں. تو یعنی 5 بجے تک کچھ بھی نہیں ہوا تھا. عدلیہ نے سوچا بھی آپ اس کو فیس سیونگ دینی چاہیے. انہوں نے کہا جی ہر چیز ہٹا دو اور عمران خان کے بندے آگے
ये गड़बड़ हो गई, इस्लामाबाद में मुख्तलिफ जगहों पर आग लगा दी गई, तो इसका कसूर इसका यानी जिम्मेदार कौन है? अदलिया जिम्मेदार नहीं है? मैं समझता हूँ अदलिया ने कल काफी उन्होंने नेगेटिव रोल अदा किया है। बिल्कुल अदलिया का कल रोल जो था वो उसने वहाँ पे चिंगारी को शोलों में तब्दील किया, उन्होंने बिल्कुल ये काम किया। और उससे ये हुआ कि दूसरा है कि उन्होंने जब एक जगह मुकर्रर की थी कि यहाँ पे होगा जलसा, लेकिन इमरान खान वहाँ जाने के लिए तैयार नहीं था। उन्होंने इसके ऊपर किसी किस्म का कोई सो मोटो एक्शन या कोई इस किस्म की कोई आज वार्निंग आज आज इन्होंने जो फैसला किया भी है, वो आए बाएं शाएं किया, यानी दूसरे लफ्ज़ों में जस्टिफाई किया उन्होंने उसको। जी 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 जी, मतलब ये यही बात है ना जी कि चीजें जो है ना वो सारी लोगों की मर्जी और मंशा से या सियासी पार्टियों की मर्जी और मंशा से तय नहीं हो रही। वहाँ पे सारी चीजें कुछ इदारों ने सारी चीजें अपने हाथों में ले रखी हैं, जो कि पाकिस्तान के सारे मामलात, लोगों का फ्यूचर और पाकिस्तान की डेस्टिनी सारी उन्हीं के हाथों में है, और वो उसी को मतलब कल ये लोग कुछ ये कह रहे हैं कि जो कुछ अदलिया ने आज किया या कल किया, इसमें ये बेसिकली फैसला ये हुआ था कि भाई इमरान खान टोटली नाकाम हो गया है, तो इसको फेस सेविंग देनी चाहिए। तो फिर अदलिया को उन्होंने कहा जी भी आप ये फैसला करें, और अदलिया ने फैसला किया, और फिर लोग आगे कुछ फेस सेविंग की कोशिश की गई। लेकिन दरख्त जलाने का और मुख्तलिफ जगहों पर एक तो मेट्रो स्टेशन को भी आग लगाई गई है। तो देखिए, इसको मैं जरा थोड़ा सा ना जरा और एंगल से देखता हूँ। बुनियादी तौर पे आप ये देखिए कि क्योंकि मैं खुद भी एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट रहा हूँ और हूँ अपने सोच के एतबार से अभी भी पॉलिटिकल माइंड हूँ। आप भी जियाले थे जनाब, आप भी बड़े बड़े बहुत ही एक्टिव थे, सरगर्म रुकन थे आप भी। जियाला नहीं था, एक्टिव था। जियाला नहीं था, जियाले तो वो तो एक खास ग्रुप के साथ, पार्टी के साथ अटैच होते हैं। मैं जियाला नहीं था कभी भी, लेकिन है कि मैं एक एक्टिविस्ट था, ठीक है बात। लेकिन है कि अब आप देखिए कि मैंने जो देखा है कि जो कल के सारे सिलसिले को भी आप देखा जाए कि कल वहाँ पे पीटीआई के बहुत सारे एक्टिविस्टों ने, टाइगर्स ने एक मज़ामत की बड़ी इसकी ये जो थी गैस जो छोड़ रहे थे, टीयर गैस की और पुलिस की, उन्होंने सारी जो है ना एक मज़ामत की, और उन्होंने कई घंटे तक मज़ामत की। ये एक जो नंबर था वहाँ पे मुख्तलिफ जगह पे, कहीं कराची में भी, लाहौर में भी, इस्लामाबाद में भी, पिंडी में भी, ये जो एक्टिविस्टों का नंबर है, ये नंबर अपने तौर पे एक मैं समझता हूँ बड़ा सिग्निफिकेंट है। इस नंबर को अगर आप इस तरीके से अगर आप ये कहें कि जी वहाँ पे हाज़रीन नहीं आए, लोग क्यों नहीं आए, ऑडियंस कम थे। जब इस किस्म की मज़ाहमत हो रही होती है तो वो जितने लोग होते हैं वो काउंट करते हैं, वो एक जो है वो हजार पे भारी होता है। मैं समझता हूँ कि आम ऑर्डिनरी आदमी भाग जाते हैं जब ये इस किस्म का पुलिस के साथ कंफ्रंटेशन शुरू होती है। तो आम जो लोग जलसा अटेंड करने आए होते हैं या जो औरतें आई होती हैं वो चली जाती हैं। लेकिन लोगों ने जिस तरीके से एक पेशेंस के साथ उसके एक नैरेटिव को सपोर्ट किया, रात तक वहाँ पे खवातीन भी और सारे बैठे रहे, इसको एक वेटेज के हिसाब से देखना चाहिए। ये नहीं देखना चाहिए कि जब इमरान खान ने स्पीच की थी उस वक्त तादाद क्या थी। अब ये देखें कि इतने घंटे कितने लोग एक्टिव रहे, जो लोग आने की कोशिश कर रहे थे। फिर जब शुरू से ही लाहौर के अंदर दूसरी जगह पे जब टीयर गैस वगैरह स्टार्ट हो जाती है, तो बहुत से लोग जो कि सिर्फ अटेंड करने आना चाह रहे हैं, वो आने से जरा उनको हेजिटेशन हो जाती है, वो नहीं आते। तो मैं इस हवाले से समझता हूँ कि ये एक पोटेंशियल थ्रेट है। ये एक जो इमरान खान का जिस नैरेटिव को मैं क्या कह रहा हूँ कि बड़ा नेगेटिव नैरेटिव है, उसकी फॉलोइंग तो है। उसको ये कहना कि जी वो नाकाम हो गए, ये एक सरसरी, ये मैं समझता हूँ सतही बात है उनकी नाकामी। लेकिन उनको अगर आप डेप्थ में देखें तो जो एक्टिविस्ट उस वक्त मिलिटेंटली उस सारी सूरत हाल को एक तरह से कन्फ्रंट कर रहे थे, उनकी तादाद मैं समझता हूँ काफी थी। वो एक तहरीक चलाने वालों के लिए, इस किस्म की मूवमेंट के लिए वो पॉइंट वो ठीक है आपका, नंबर वो पॉइंट ठीक है आपका, लेकिन मैं सिर्फ गुजारिश ये कर रहा था कि ये तब सब सारी बातें इसलिए हुई हैं कि अगर फर्ज किया अदलिया फैसला ना करती 5 बजे, तो सूरत हाल कुछ और होती। एक बात ये है। दूसरी बात ये मुझे बताएं कि जो कुछ इमरान खान ने किया एंड गॉट अवे विद इट, या माजी में भी ये होता रहा, क्या कोई बलोच लीडर ऐसा कर सकता है या कोई दूसरा कोई लीडर ऐसा कर सकता है? अल्ताफ ये से नहीं जी नहीं खैर ये तो आपकी बात दुरुस्त है कि लाडलों के लिए जो कानून और है। सूरत हाल है वो और है, हाँ, जो उनके अपने जो उनके राइवल हैं। अब मेरी बात और यही बात कोई आदमी कोई पीटीआई का कर रहा होगा, उसमें जमीन आसमान का फर्क है। अगर मेरी बात वहां पे नोट हो रही है तो मेरी बात को बिल्कुल और तरह से लेंगे। मेरी बात का वजन उनके लिए बड़ा खतरनाक है, जबकि दूसरे का वजन उनको पता है कि इसको हम जब चाहेंगे यूं कर लेंगे सिलसिला, या ये वो सोच नहीं है, ये तो कह रहा है ऐसे ही, ये तो हमारा हम कहेंगे ये फिर जाएगा, ये उनके
काबू में है। लेकिन यही बात है, यही बात बलोचों के साथ भी है, यही बात कश्मीरियों के साथ भी है। जो कश्मीरी वहाँ पे एक जेन्युइनली हक खुद इरादियत की बात कर रहे हैं, जो एक आज़ाद स्टेट की बात करते हैं, उनको वो अपना एनिमी समझते हैं। और जो लोग इनके साथ मिलके काम करने का क्या कहते हैं, उनको वो कहते हैं कि ये असल में अच्छे ये मुजाहिद हुर्रियत समझे हैं असल में, बाकी सारे जो हैं वो दुश्मन है। तो ये एक ज़ाहिर है कि एस्टेब्लिशमेंट, जब सारा मामला एस्टेब्लिशमेंट के हाथ में है, सारे सिलसिले, उन्होंने फॉरेन पॉलिसी के मामलात, आप अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात, ईरान के साथ ताल्लुकात, हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात, अमेरिका के साथ ताल्लुकात, इनके अंदर वजारत खारजा का तो कोई अमल दखल नहीं है, सारे के सारे एस्टेब्लिशमेंट के हाथ के मामलात हैं। तो इसी तरह से ये सारे मौक़िफ़ भी हैं, ये सारे मौक़िफ़ भी जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट ने अपने इंटरेस्ट के हवाले से मुतय्यन किए हैं, और अपने लाडले के लिए जो भी लाडले, अब आप अल्ताफ़ हुसैन की बात देख लें, अल्ताफ़ हुसैन को कितनी छूट दे रखी थी। अल्ताफ़ हुसैन को इतना लैटिट्यूड मैंने बहुत कम देखा कि क्योंकि उनका अपना पाला हुआ था, उसको उन्होंने बहुत हद तक उस एट तरह वन का टाइम रिलैक्स किया। वो भी लाडला था, एट वन टाइम वो भी लाडला था। वन टाइम लाडला था ना जी, तो जब वो लाडला था तो जो कुछ टुवर्ड्स बोल द देता एंड, था उसको तनवीर माफ साहब, किया जाता था, टुवर्ड्स द दरगुजर एंड, किया जाता। टुवर्ड्स टुवर्ड्स द एंड, व्हाटएवर हैपेंड यस्टरडे और डे बिफोर, ठीक है जी, या जो कुछ आज हुआ है, इमरान खान ने तो कहा है कि वो मेरी ये शराइत माने, नहीं तो मैं 6 दिन बाद वापस आ जाऊंगा। इन व्यू ऑफ व्हाट हैज हैपेंड, डू यू थिंक ही विल रिटर्न? मेरा ख्याल है कि इमरान खान हैज लॉस्ट हिज ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस इन एस्टेब्लिशमेंट। दे विल नॉट टेस्ट एंड ट्राई हिम अगेन। मेरा अपना ये ख्याल है कि उसका दोबारा बारी नहीं आएगी अब। तो ये तो मेरा एक अपना व्यू है। मेरा ख्याल है ये एक बात ये है, उसमें जो उनका ट्रस्ट जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ है, यस वो काफी मुतासर हुआ है, लेकिन मैं समझता हूँ कि उसका अपना भी सेल्फ कॉन्फिडेंस भी काफी मुतासर हुआ है। खैर वो एक अलग असेसमेंट है। मैं उसको इतना ज्यादा उस तरीके से इंटरेक्शन के हिसाब से नहीं जानता। वो जब जैसे ही 4 आदमी आगे दिखेगा उसका कॉन्फिडेंस दोबारा से रीगेन हो जाएगा, वो एक और चीज है वो। लेकिन है कि उसका जो एक उसने जो सारा एक अनरिलायबल और जो एक डिपेंडेबल रवैया नहीं होता, वो उसने इतना ज्यादा शो किया है कि एस्टेब्लिशमेंट अब शायद उस पर ट्रस्ट ना करे, मेरा ये ख्याल है। लेकिन है कि अगर ये सारे का सारा एस्टेब्लिशमेंट के सारी स्क्रिप्ट के ऊपर कहाँ कहाँ क्या क्या है, उसका हमें बहुत सारी चीज़ों का इल्म नहीं होता, वो वक्त के साथ चीज़ें डेवलप होती हैं। तो ये एक अपने तौर पे है मेरा ख्याल। चलें जनाब, को फाइनल बात भाई ये होता है ना भी, पाकिस्तानियों को पैगाम देने के लिए भाई टॉलरेंस रखें, या कुछ भी आप कोई कहना चाहें? मैं छोटी सी बात सिर्फ इतनी करूंगा कि 1970 मुझे जब ये कल मैं सारा देख रहा था तो मुझे 1977 की जो पीएनए की मूवमेंट थी ना, वो याद आई थी कि उस वक्त जो है वो जहाद के नाम के ऊपर जो एक निज़ाम मुस्तफ़ा के नाम के ऊपर उन्होंने तकरीबन 300-400 आदमी जो वहाँ पे मरवा दिए थे। और निज़ाम मुस्तफ़ा बाद में पता चला वो सारे का सारा मौलवियों का पीएनए का सारा एक फ्रॉड एक स्लोगन था, और उसका निज़ाम मुस्तफ़ा के साथ और सारे किसी प्रोग्राम के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन लोग जो थे मैंने देखा वो बड़े जज्बे के साथ शहीद होने निकलते थे। लाहौर के अंदर मैं देखता था कि नीला गुंबद के अंदर लोग जो हैं वो कहते, वो उनको ऐलान किया जाता था मसाजिद के अंदर कि जी आज वहाँ पे जन्नत का टिकट जो है ना, जो लोग जन्नत जाना चाह रहे हैं वो आज नीले गुंबद इतने बजे पहुंच जाएं। तो जब वो मरते थे तो मैं उनको अस्पताल के अंदर भी मैंने बहुत से लोगों को ऐसा जाके अटेंड भी किया था, जो कि इस तरीके से वहाँ पे मर रहे हैं और वो कह रहे हैं जी हम तो बस जन्नत में। बहुत से लोगों को जाने से पहले ही जन्नत दिखाई देनी शुरू हो गई थी वहाँ पे। तो ये एक होता है कि जब आप एक तरह से मिसलेड हैं, लेकिन आप मिसलेड होने के साथ साथ आपके अंदर वो कन्विक्शन है इतनी ज्यादा, तो आपको आप उस सारे जहाद को, उस सारे नजरिए को, चीजों को इतनी कन्विक्शन और इन्वॉल्वमेंट से देख रहे होते हैं कि आपको वो सारी चीजें, जिस तरह से तालिबान को उनको जन्नत भी दिखाई देती थी और उनको हूरें भी उनकी मुलाकात के लिए आ जाती थी। तो ये एक इंतहा पसंदी का एक ऐसा रवैया है जो कि उन्हें तो इमरान खान भी को भी नजर आ रही थी। इनको भी आती हैं, इनको भी आती हैं। तो ये एक देखे ना, ये एक आपका एक मुकाम है जहाँ पे आपके अंदर वो सारी इल्यूजन्स और वो चीजें उस तरीके से डेवलप हो जाती हैं माइंड और सेट फिर आप बन लोगों चुका। को मिसलीड करना शुरू कर देते हैं। ठीक है तो इससे जनाब, बचना चाहिए। मैं समझता हूँ तमाम सियासी कारकुनों को जो पीटीआई के हैं या दूसरे हैं, इस किस्म के इंतहा पसंद जो एक ब्लफ स्लोगन्स हैं, इनसे बचना चाहिए। जनाब थैंक यू वेरी मच तनवीर साहब। नाज़रीन आपने डिस्कशन सुनी और मैं समझता हूँ कि इन्होंने बड़े अच्छे फेयरली हर चीज़ को एक्सप्लेन किया। आई होप यू लाइक द शो। इफ़ यू हैव नॉट सब्सक्राइब द चैनल प्लीज़ डू सो
And if you have any questions, please do ask. We leave it at that. See you again. Look after yourself.